बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं कि रात गए बहुत गैर मामूली इस वक्त मशरक़ वुस्ता से खबरें आ रही हैं कि अमेरिका ने ईरान के पुलों और ईरान के बिजली घरों को निशाना बनाने का ऐलान कर दिया, जबकि ईरान की जानिब से भी आखिरी वार्निंग जारी कर दी गई है। अमेरिका की जानिब से भारत के बहरी जहाज के ऊपर हमला किया गया और मुकम्मल तौर पर तबाह हो गया। इसकी तमाम तर डिटेल भारतीय हुकूमत इस वक्त शदीद एहतजाज कर रही है। अमेरिका से आखिर क्या मामलात हुए हैं, इसकी तमाम तर डिटेल्स भी आज के इस व्लॉग में आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेज़ी से तब्दील हो रही है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के बारे में कोई भी प्रेडिक्शन करना या उनके बारे में किसी भी स्टेटमेंट को सीरियस लेना सबसे बड़ी बेवकूफ़ी लग रही है। पूरी दुनिया इस वक्त अमरीकी सदर के बयानात के हवाले से बिल्कुल भी जो सीरियसनेस है वो शो नहीं कर रही है। आप अंदाज़ा लगाएं कि सुबह के टाइम जो है वो अमरीकी सदर की जानिब से कोई और तरह का बयान दिया जाता है, शाम के टाइम कुछ और होता है और रात के टाइम इनका कोई और तरह का बयान जो है वो चल रहा होता है। अब सवाल ये पैदा होता है कि अचानक अमेरिका जो है वो जो कह रहा था कि हम मुज़ाकरात के नज़दीक पहुंच चुके हैं और वो स्टेटमेंट देता है जी कि हम ईरान के ऊपर एक फैसला कुन हमला करने जा रहे हैं जिसमें ईरान के पुलों को और उसके बाद इनके बिजली घरों को हम तबाह कर देंगे। आखिर ऐसा क्या हुआ है? तो नाज़रीन, उसकी वजह ईरान की जानिब से मुवाफिक सल्ती जो एयरबेस है वहां पर किया जाने वाला आज का हमला है। उस हमले के अंदर ईरान ने दो बड़े और अहम तरीन काम किए हैं। एक तो उन्होंने F-35 जंगी तैयारों का जो पूरा का पूरा स्क्वाड्रन वहां पे जो मौजूद था उसको निशाना बनाया, जो हैंगर्स में खड़े हुए तैयारे हैं उनको निशाना बनाया और वो नाकाबिल तलाफी नुकसान पहुंचा। बताया जा रहा है नाज़रीन तकरीबन दर्जन भर F-35 जंगी तैयारे जो हैं वो यानी समझ लें कि इस तरह के हो गए कि वो अब जंग में फिलहाल इस्तेमाल नहीं हो सकते, उनको रिपेयरिंग के लिए जाना पड़ेगा। तो ये एक बहुत बड़ा धचका है अमेरिका के लिए। अमेरिका का MQ-9 रीपर ड्रोन भी तबाह हुआ। इसके बाद अमेरिका का वो अपाची हेलीकॉप्टर जो है वो तबाह किया गया जिसको नाज़रीन इनविजिबल टेक्नोलॉजी यानी कि वो स्टेल्थ हेलीकॉप्टर कंसीडर होता है। और आप अंदाजा लगाएं कि इस जंग के दौरान जो ईरान है उसने दो बड़े धचके अमेरिका को दिए कि इनका जो F-35 जंगी तैयारा है इसको भी तबाह किया उन्होंने, खुद पेंटागन ने इसको तस्लीम किया कि हमारा F-35 जंगी तैयारा तबाह हुआ, और दूसरा उनका स्टेल्थ हेलीकॉप्टर जो है वो तबाह हुआ है। ये दो इस तरह के मामलात हैं जिसने अमेरिका के जो प्रेसिडेंट है डोनाल्ड ट्रंप को जब सेंटकॉम की जानिब से उनके जो चीफ है उन्होंने ब्रीफिंग दी है तो उन्होंने कहा है जी कि अब हमारी ये टेक्नोलॉजी किसी काम की नहीं है, जो अरबों डॉलर हमने इस पर खर्च किया है ये अब किसी खाते में नहीं जा रहा, क्योंकि अगर ईरान जैसा मुल्क जो है हमारी टेक्नोलॉजी का तोड़ निकाल रहा है और नाज़रीन उसमें डेफिनेटली ईरान की अपनी बनाई हुई टेक्नोलॉजी भी है और चाइना जो है और रशिया है उनसे भी हथियार इनको मिल रहे हैं। इसका मतलब ये है कि अमरीकी हथियारों के खिलाफ एक तजर्बागाह बनी हुई है कि कौन कौन से वेपन अमरीकी जो टेक्नोलॉजी है उसके खिलाफ काम करते हैं और कौन से नहीं करते हैं। यानी आप यूं समझ लीजिए कि ये जो मुकाबला हो रहा है ये अमेरिकन टेक्नोलॉजी, रशियन और चाइनीज टेक्नोलॉजी का मुकाबला इस वक्त ईरान के मैदान जंग में हो रहा है। अमेरिका ने यकदम ये जो अपना रवैया चेंज किया है इसके पीछे भी यही बताया जा रहा है कि अमेरिका को जो नुकसान पहुंचा है वो जब अब तखमीना सामने आया तो अमेरिकी सदर को होश उड़ गए। उन्होंने कहा जी कि ईरान को जब तक हम मुकम्मल तौर पे तबाह ना कर दें तब तक ईरान के ऊपर तो पाबंदियां हम खत्म करते हैं, इनको $100 अरब दे देते हैं, ये तो पता नहीं क्या से क्या बना डालेंगे। अभी तो पाबंदियों के बावजूद इन्होंने ऐसी टेक्नोलॉजी खड़ी कर दी कि हमारी स्टेल्थ टेक्नोलॉजी को डिटेक्ट करके तबाह कर रही है। अगर इनके पास वसाइल हो तो ये क्या क्या कुछ नहीं कर सकते। बहरहाल नाज़रीन, अभी अमरीकी सदर की जानिब से जो धमकी दी गई है अभी तक तो धमकी है, लेकिन इसके बाद जो ईरान की पासदारान इनकलाब के सरबराह हैं उन्होंने भी आज धमकी दी है अमेरिकन फोर्सेस को। उन्होंने कहा कि अगर जिंदा अमेरिका वापस जाना चाहते हो तो फौरी तौर पर खिते से निकल जाओ, क्योंकि इसके बाद हम जो हमले करने वाले हैं वो हमने पहले फौजी इंफ्रास्ट्रक्चर को तबाह किया है, अब हम इनकी फौज को निशाना बनाएंगे और उसमें फिर इतनी बड़ी तादाद में हलाकतें होंगी ये शायद अमेरिका के वहमो गुमान में भी नहीं होगा। तो नाज़रीन, ईरान जो है वो भी उनको धमकियां दे रहा है, अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जो है वो धमकियां दे रहे हैं।
یعنی دونوں طرف سے جو دھمکیوں کا سلسلہ جاری ہے. آج رات بتایا جا رہا ہے کہ ایک بڑا اور خوفناک حملہ امریکہ کی جانب سے ایران کے اوپر لانچ کیا جا سکتا ہے. ناظرین اگر ایران کے اوپر حملہ ہوتا ہے تو یہ جنگ بندی جو ہے وہ ختم سمجھی جائے گی اور اس کے بعد ایران جو ہے وہ ایک کھلی جنگ امریکہ کے خلاف شروع کر دے گا. ایران کی اس وقت جو پاور ہے وہ آپ کو پتا ہے کہ باب المندب مکمل طور پہ بند ہو سکتا ہے. ابھی یمنی حوثی جو ہیں وہ میدان میں بھرپور طریقے سے نہیں آئے, ابھی وہ ذرا پیچھے ہٹے ہیں, ابھی وہ ریزرو بیٹھے ہوئے ہیں. اور دوسرا جو ہے وہ جتنے بھی خلیجی ممالک ہیں وہ اس وقت شدید تشویش کا اظہار کر رہے ہیں کہ اگر یہ جنگ دوبارہ شروع ہوتی ہے تو ڈیفینیٹلی جو ایران ہے اس کا نشانہ یہ خلیجی ممالک ہوں گے جہاں جہاں پر امریکی ایئر بیسز ہیں. آپ دیکھیے ناظرین کہ ابھی ریسنٹلی جو اردن ہے, اس کے بعد بحرین ہے, اور اس کے بعد جو کویت ہے, وہاں پہ حملے کیے گئے اور ایران کی جانب سے ابھی پہلی مرتبہ نہ سعودی عرب کے اوپر اور نہ ہی عرب امارات کے اوپر اٹیک کیا گیا ہے, بلکہ یہ حملے جو ہیں وہ اردن اور کویت اور اس کے بعد بحرین کے اوپر کیے گئے. ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ یہ جو اٹیکس ہوئے ہیں ان کے اندر امریکہ کو اتنا بڑا نقصان اٹھانا پڑا ہے کہ امریکہ کہہ رہا ہے جی کہ اب جو ہے وہ ڈو اور ڈائی والی ہماری پوزیشن بن چکی ہے. ایران جو ہے وہ آرام سے گیو اپ نہیں کرے گا. ایران نے کہا ہے جی کہ ہم تو مرنے کے لیے تیار ہیں, آپ نے اگر مارنا ہے تو ٹھیک ہے, ہم تیار ہیں بالکل, لیکن یاد رکھیں کہ ہم آپ کو بھی نہیں چھوڑیں گے, زندہ آپ بھی نہیں رہیں گے. تو یہ اس وقت ڈائریکٹلی جو ہے وہ میسج ڈونلڈ ٹرمپ کو دیے جا رہے ہیں. دوسری طرف ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ بھارت جو ہے اس کے اوپر ایک کے بعد ایک قیامت ٹوٹ رہی ہے. آج ناظرین ایک بڑا حملہ ہوا ہے اور یہ خلیج عمان کے پانیوں میں جو بھارتی بحری جہاز ہے اس کے اوپر حملہ ہوا ہے. ناظرین کل ایران نے ایک حملہ کیا تھا, یہ بھی خلیج عمان کے پانیوں کے اندر کیا تھا, جس میں انہوں نے بھارت کی جانب سے اسرائیل کو تیل فراہم کرنے والا جو آئل ٹینکر ہے اس کو تباہ کر دیا تھا. آج ناظرین جو حملہ ہوا ہے یہ امریکہ کی جانب سے کیا گیا ہے. امریکی فوج نے سینٹ کام نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ بھارت کا یہ ویزل جو ہے وہ ہماری اسٹریٹ آف ہارمز کی جو ہم نے ناکہ بندی کر رکھی ہے اس کو, یہ ہماری وارننگ کو اگنور کر رہا تھا اور اگنور کر کے یہاں سے نکلنے کی کوشش کر رہا تھا, اور یہ ہمیں یہاں سے ایسے تو ہم اس کو نکلنے نہیں دیں گے. لہٰذا انہوں نے اس کے اوپر میزائل مارے اور اس کو تباہ کر دیا. اس وقت ناظرین بتایا جا رہا ہے کہ عملے کے 22 افراد جو ہیں وہ نکال لیے گئے اور 3 افراد جو ہیں وہ اس وقت مسنگ ہے. یہ اس وقت ناظرین مشرق وسطیٰ کے حالات جو ہیں وہ چل رہے ہیں. صورتحال کافی تشویشناک ہے, کافی زیادہ پریشان کن ہے, کیونکہ کسی لمحے بھی یہ جنگ جو ہے وہ ایک ایسے مرحلے میں داخل ہو جائے گی کہ پھر جو ہے وہ آپ یوں سمجھ لیجئے کہ ایران ایٹمی دھماکے کیے بغیر پیچھے نہیں ہٹے گا, اور اس کے بعد جو سچویشن پیدا ہوگی وہ کافی زیادہ پریشان کن ہوگی, کیونکہ پاکستان جو ہے اس کے ساتھ اب جو بحرین ہے اس نے بھی پاکستان سے رابطہ کیا ہے, وہ پاکستان کے ساتھ ایک دفاعی معاہدہ کرنا چاہتے ہیں. اسی طرح سے کویت ہے وہ پاکستان سے رابطے کر رہا ہے, سعودی عرب کے ساتھ ہمارا آلریڈی دفاعی معاہدہ ہے. اگر امریکہ کے فوجی اڈوں کو نشانہ بنانے کے علاوہ جو میزائلز ہیں وہ کوئی فالس فلیگ میزائل اس جنگ کے دوران جو سعودی عرب ہے اس کو ہٹ کرتے ہیں یا پھر وہ تنصیبات یا مقدس مقامات کو, تو یہ معاملات بڑے خوفناک شکل اختیار کر دیں گے. پاکستان جو ہے وہاں پہ اس وقت سیکیورٹی کی ذمہ داریاں نبھا رہا ہے. تو یہ چیزیں ناظرین کافی زیادہ تشویشناک ہیں. امریکی صدر کی فرسٹریشن یہ ظاہر کر رہی ہے کہ آنے والے دن جو ہیں وہ کافی زیادہ خطرناک ہو سکتے ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.